यार यार मेरी अब बस है। मैं अब थक गया हूं। मुझे माफ कर दो। मुझसे नहीं अब और होता। बस बस जी। मैं अब और वजीफा कोई नहीं कर सकता। दोस्तों ये ना समझ लीजिएगा कि मैं कह रहा हूं कि मैं अब वजीफा नहीं बताऊंगा। लोग कहते हैं कि भाई वजीफा असर नहीं कर रहा, कोई अब हमारे अमाल ठीक नहीं हो रहे, जो करते हैं उल्टा। दोस्तों आज ऐसी बात मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अल्लाह ताला के हुक्म से आपकी मतलब है कि हर परेशानी दूर हो जाएगी, हर दुख दर्द बीमारी दूर हो जाएगी। उसकी मैंने वजह पकड़ ली है। आया है, आज आपका हल मिल गया। दोस्तों लोग कहते हैं कि यार मैं अब थक गया हूं, बीमार हूं, मैं तकलीफ में हूं, मुझे मतलब है कि ब्लड प्रेशर है, मुझे शुगर है, मुझे यूरिक एसिड है, मुझे तेजाबियत है, मुझे गैस हो गई है और मैं गरीब हूं, मेरा कोई वजीफा असर नहीं करता। दोस्तों उसका एक हल है, बहुत बड़ा हल। शर्त सिर्फ इतनी है कि इस वीडियो को लाइक करें। देखें अब कोई सवाल कर सकता है कि भाई लाइक करने से ये कैसे, तो इसका ये होगा ना कि भाई आप यहां पर इस वीडियो पे कायम रहेंगे एंड तक और सारी बात सुनेंगे, आपका मसला हल हो जाएगा। अब मैं वीडियो का आगाज करने लगा हूं, आपने सीधे हो जाना। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन और नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाखों करोड़ों दरूद मेरे आका हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए, इसकी इतनी बरकतें मिलेंगी कि हो सकता है कि आपको अभी ना पता चले, लेकिन अभी भी पता लगेगा। क्योंकि दुरूद एक ऐसी इबादत है कि जिसका अभी भी पता चलता है और कभी भी पता चलता है, और आखिरत में तो आपको इसके जो फायदे मिलेंगे फिर उस वक्त आप याद करेंगे। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों एक बात आपको बताऊं, दो आयतें हैं कुरान पाक की जो मैं आपको आज यहां पर रेफर करता हूं, आप देता हूं। दोस्तों सिर्फ 100 मरतबा पढ़नी है, सिर्फ 100 मरतबा। इससे आपको क्या होगा कि मेन चीज जो है, बंदा कहता है ना कि यार मैं थक गया हूं, मैं तकलीफ में हूं, मैं बीमार हूं, मैंने वजीफा किया। इमरान भाई ये लिखा हुआ होता है कमेंट में, इमरान भाई ये आपके वजीफे हम कर रहे हैं, ये असर नहीं करते। कई लोग होंगे ये मेरी बात सुन रहे होंगे, कई तो आगे कर चुके होंगे ये मेरी बात को, लेकिन आप खुशकिस्मत है कि आप सुन रहे हैं, बहुत खुशकिस्मत है। अल्लाह ताला आपकी मतलब एक किस्मत में ऐसा लिख दिया है अल्लाह ने कि आसमान के सितारे आपकी किस्मत पर रश कर रहे हैं इस टाइम, क्योंकि आप मेरी ये बात सुन रहे हैं। कि आप कई बार कहते होंगे कि यार असर नहीं हुआ, उसकी एक पता क्या वजह है? उसकी वजह होती है कि हमारी दौलत बंद हो गई है, ठीक हो गया जी, नौकरी नहीं मिल रही, कोई इज्जत नहीं करता, गैस हमारे पेट में नहीं जाती, हमारे अंदर यूरिक एसिड नहीं जाता। मिसाल दे रहा हूँ, जरूरी नहीं कि आपको ये हो, अल्लाह ताला आपको महफूज रखे। शुगर हमें नहीं जाती, ब्लड प्रेशर हमें नहीं जाता। यार जहां पर हम अप्लाई करते हैं कामयाब नहीं होते, यार रोजमर्रा के अखराजात पूरे नहीं होते। ये क्या वजह? यार वजीफे कर करके थक गए। तो दोस्तों अल्लाह ताला खैर करे, इसकी वजह जादू भी होता है। अल्लाह अकबर। हाय हाय, क्या पता कि हम मिसाल के तौर पे सर दर्द का इलाज कर रहे हैं, गोली खा रहे हैं, डिस्प्रिन खा रहे हैं, डिस्प्रोल खा रहे हैं, ठीक है, नुक्स अंदर में एक ऐसी चीज का हो जिसकी वजह से ये सर दर्द है, तो फिर वो नुक्स पहले दूर करो, फिर सर दर्द दूर होगी ना, है जी। तो दोस्तों क्या पता हमारी दौलत, हमारा पैसा, हमारी नौकरी ना जो मिल रही हो, या हमारी नौकरी में जो है तरक्की ना हो रही हो, या हमें कोई भी जो आसानियां मिली हुई थी वो चली गई हो, उसकी वजह जादू हो, ठीक है। दुनिया में इतना हसद और इतना एक दूसरे से मतलब है कि बंदे जल भून रहे हैं कि अच्छा जादू भी ना होना तो नजर भी जादू से बड़ा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक इरशाद ग्रामी का मफहूम है कि जो नजर है ना, नजर ये बंदे को कब्र में उतार देती है और ऊंट को देग में, ठीक है, यानी मुख्तसर बात क्या है कि मौत, ये मौत तक बंदे को ले जाती है। कुरान पाक का जो मैं एक वजीफा आपको बताने लगा हूं, एक दो आयतों का छोटा सा, ये भी आपके स्क्रीन के सामने आने वाला है। 100 मरतबा आपने पढ़ना है प्यारे भाइयों बहनों। दोस्तों मैं कहता हूं कि अल्लाह ताला खैर करे, मेरा रब्बे दो जहान नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके अगर करम करे, और क्यों ना करे करम, क्योंकि वो हमें 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। ये आप अमल करेंगे, अगर आप पर जादू है ना जी,
میں آپ کو انشاءاللہ تعالی تسلی دیتا ہوں کہ جادو کیسے آپ پر سے اترے گا جی. ہائے ہے جی جادو اترے گا وہ تو اترے گا، لیکن جس نے کیا ہے اس پر پلٹ کے جائے گا. اللہ اکبر. دیکھیں مزہ آیا نا کہ پھر یعنی کہ جس نے کیا ہے نا اس کا بھی پلٹ جائے گا، یعنی اس کے اوپر پلٹ جائے گا. اور ہو سکتا ہے کہ اس کا چہرہ بھی آپ کو خواب میں دکھا دیا جائے، اللہ نے اگر چاہ تو، اگر اللہ چاہے. وگرنہ آپ پر آئی ہوئی جو پریشانی ہے نا، تکلیف ہے، ہر تکلیف ایسے صاف ہو جائے گی کہ میں کہتا ہوں کہ جیسے کوئی گندی چیز ہے نا اس پر پوری بالٹی پانی کی انڈیل دی جائے تو وہ صفائی اس کے اندر چمک آ جاتی ہے، سفیدی کی چمکار جی. تو اللہ تعالیٰ خیر کرے، آپ کا ہر راستہ سیدھا ہو جائے گا. 2 قرآن یہ آیتیں آپ کو دینے لگا ہوں، جو کہ مطلب ہے کہ بالکل 2 آیتیں بھی چھوٹی سی ہیں. ظاہر آیت بڑی بھی ہوتی ہے اور چھوٹی بھی، بالکل مختصر. یہ بھی آپ کی سکرین پر آتا ہے. یہ آپ نے دوستو 100 مرتبہ پڑھنی. قسم لے لیجئے، ویسے قسم اٹھانی نہیں چاہیے، بڑا غلط ہوتا ہے. بڑا میں ڈرتا ہوں، اٹھا بھی جاتا ہوں، کیا کریں، دنیا ہے نا جی، دنیا مانتی نہیں ہے. تو دوستو کیا فائدہ ہونے والا ہے، میں آپ کو اب وظیفے کی طرف لے جاتا ہوں. عرض چھوٹی سی یہ کرنی ہے کہ اگر آپ نے اس ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو اس ویڈیو کو ایک لائک کیجئے، اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کیجئے. ساتھ بیل نوٹیفیکیشن کا یہ بٹن ہے، یہ دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچے. مستند سچے سچے وظائف میں آپ کو دیتا رہتا ہوں. اب آئیے وظیفے کی طرف. دوستو آپ نے کرنا کیا ہے، سورہ یونس ہے، یہ قرآن پاک کی ایک سورہ یونس، اس کی آیت نمبر 85 اور 86 یہ آپ کے سامنے آ گئی ہے جی. اس کی آیت نمبر 85 اور 86 صرف 100 مرتبہ روزانہ پڑھ لیا کیجیے، چند دن چند ہفتے. میں کہتا ہوں جی کہ اس کی وجہ سے آپ کے دولت کے آپ پر منہ کھل جائیں گے. اگر جادو کی وجہ سے کالا جادو ہوا نا، کالا جادو، تو وہ بھی اتر جائے گا انشاءاللہ. میرے پاک پروردگار عالم کے حکم سے، اللہ تعالیٰ کی رضا سے آپ پر سے تمام پریشانیاں تکلیفیں کیسے ہٹیں گی، جیسے بادل ہٹ جائیں تو آسمان صاف ہو جاتا ہے نا دوستو، اس طرح. پیارے دوستو اگر جادو ٹونا آپ پر کر دیا گیا ہے تو اس کو پلٹ دیا جائے گا. اگر جادو ٹونے کی وجہ سے آپ کا رزق دولت بند کر دی گئی ہے، آپ پر رزق تنگ کر دیا گیا ہے، دیکھیں ویسے یہ بات تو ہے کہ جادو تو برحق ہے، نبیوں ولیوں پر ہوئے ہیں. تو اگر کسی نے جادو کی وجہ سے آپ پر دولت رزق بند کر دیا ہے، آپ کا کھل جائے گا. اور ایسا آپ پر حالات ٹھیک ہوں گے کہ میں کہتا ہوں زندگی آپ کی بالکل سیدھے رستے پر آ جائے گی، صراط مستقیم پر آ جائے گی. اور ایک بہت زبردست آپ کو میں مشورہ دینا چاہتا ہوں. آپ پتہ کیا کیا کیجئے، سورہ بقر اپنے پاس رکھ لیں موبائل میں، یا اگر آپ کے پاس کوئی بھی سورسز ہیں کسی جگہ پر جہاں پر آپ سورہ بقر چلا سکیں، تو ایک بار کبھی کسی وقت گھر میں وہ کیسٹ یا وہ ریکارڈ، یا اگر آپ کے موبائل میں ٹھیک ہے وہ سی ڈی ہے، جو بھی ہے، سورہ بقر گھر میں ایک مرتبہ چلانے کی عادت بنائیں. کچھ دن، کچھ مہینے، کچھ ہفتے کر کے دیکھیں. دوستو اللہ تعالیٰ کی رحمتیں، اللہ تعالیٰ کے فرشتے رحمتوں والے آپ کے گھر میں رزق کے ٹوکرے، رزق کے بنڈل لے کے آپ کے گھر میں نازل ہوں گے. رزق کے جو دیگیں ہوں گی نا، دیگیں وہ لے کے آپ کے گھر میں داخل ہوں گے. ایسا آپ پر برکت آئے گی. ایک بار سورہ بقر کی ریکارڈنگ چلا لیا کیجئے گھر میں، اور اگر آپ خود پڑھ سکیں پھر تو مزہ ہی اپنے. اور سورہ یونس کی آیت نمبر 85 اور 86 صرف 100 مرتبہ یہ فَقَالُوا عَلَى اللَّهِ تَوَكَّلْنَا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا فِتْنَةً لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. بس میرے پیارے دوستو کسی بھی نماز کے بعد 100 مرتبہ یہ جو 2 آیتیں میں نے بتائی ہیں پڑھ لیا کیجئے. ہر دکھ غم پریشانی آپ سے معافی مانگ کے جائے گی. دوستو مجھے امید ہے کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. جلد اگلی ویڈیو میں اللہ کی رضا سے پھر اگر اللہ نے چاہا تو حاضری دوں گا. اب مجھے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.